अस्सलामु अलैकुम। आज हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में दरूद शरीफ की ताकत और बरक़ात के बारे में तफ़सीली बात करेंगे। इसलिए वीडियो को गौर से देखिएगा, ताकि आपके इल्म में इजाफ़ा हो सके। हम जिस मसरूफ़ और तेज़ रफ़्तार दुनिया में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इसमें हमारे रोज़मर्रा के मामूलात इतने ज़्यादा हैं कि हम इस बाबरकत और सादा इबादत यानी दरूद शरीफ को पढ़ना भूल रहे हैं, जो हमारी ज़िंदगियों में बेपनाह बरक़ात ला सकता है। जहाँ दीगर इबादात के खूबसूरत आमाल में से एक दरूद शरीफ का कसरत से पढ़ना भी है। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना, ये अमल ना सिर्फ गहरी रूहानियत है, बल्कि अमन, शिफा और अल्लाह ताला की रहमत का ज़रिया भी है। दरूद शरीफ, जिसे अरबी ज़बान में सलवात भी कहा जाता है, इससे मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजना है। दरूद शरीफ ये सादा लेकिन गहरी दुआ है। ये बहुत ज़्यादा रूहानी वज़न रखती है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारी मोहब्बत और ताज़ीम के इजहार का एक तरीक़ा है, जिन्होंने इस्लाम और हमारी खातिर बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने की अहमियत कुरान पाक में बयान की गई है। तर्जुमा: बेशक अल्लाह ताला और इसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर खूब दरूद व सलाम भेजो। ये आयत हमारे लिए डायरेक्ट हिदायत है। जब अल्लाह ताला खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है और मोमिनीन को ऐसा करने का हुक्म देता है, तो ये हुक्म इस अमल की बहुत ज़्यादा फजीलत और ज़रूरत की निशानदही करता है। दरूद शरीफ के फ़िज़ाइल पर बेशुमार सही अहादीस हैं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने के फ़िज़ाइल बयान करती हैं। आइए चंद पर गौर करते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक बार दरूद भेजा, अल्लाह ताला इस पर 10 बार दरूद भेजेगा। सही मुस्लिम। ज़रा सोचें कि एक बार दरूद शरीफ पढ़ने के बदले में अल्लाह ताला आप पर 10 रहमतें भेजता है। सारा दिन हमारे ज़बान से दरूद शरीफ पढ़ने की यही एक ताकतवर वजह है। एक और हदीस में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन मेरे सबसे ज़्यादा करीब वो लोग होंगे जो मुझ पर सबसे ज़्यादा दरूद भेजेंगे। तिरमिज़ी। हम जो भी दरूद शरीफ भेजते हैं, इसका ताल्लुक़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होता है, और ये हमें दुनिया और आखिरत दोनों में उनके करीब करता है। अनस रज़ी अल्लाह अन्हो बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक बार दरूद भेजेगा, अल्लाह ताला इसके 10 गुनाह मुआफ़ फरमाएगा, इसके 10 दर्जात बुलंद फरमाएगा और इसे 10 नेकियां अता फरमाएगा। नसाई। दरूद शरीफ पढ़ने से न सिर्फ बरकतें अता होती हैं, बल्कि दरूद शरीफ रूह को पाक करने, हमारे दिलों को साफ करने और हमारे रूहानी मर्तबे को बुलंद करने का ज़रिया भी है। हम अक्सर ये सोचते हैं कि अजीम रूहानी इनामात लंबी दुआओं या शदीद इबादतों के ज़रिए ही हासिल होते हैं। अगरचे ये अहम हैं, अल्लाह ताला इस्लाम में खूबसूरती के साथ छोटे, मुस्तकिल आमाल के ज़रिए बेशुमार अजर देता है, और दरूद शरीफ उनमें से एक अमल है। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत से इंसानों को तनाव, मुश्किलात और बहुत से चैलेंजों का सामना करना पड़ता है। इसलिए बंदे का दरूद शरीफ पढ़ना ज़िंदगी में सुकून और इत्मीनान लाता है, दिल को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ता है, रूहानी गफलत से बचाता है और अल्लाह ताला की रहमतों और बरकतों को अपनी तरफ मुतवज्जह करता है। दरूद शरीफ पढ़ने के लिए वज़ू का होना ज़रूरी नहीं है। अगर वज़ू कर लिया जाए तो बहुत बेहतर है।
اس کے لیے مخصوص وقت یا جگہ کا ہونا بھی ضروری نہیں ہے، یہ کہیں بھی کسی بھی وقت پڑھا جا سکتا ہے، کام پر، کار میں، کھانا پکاتے وقت، یا چلتے پھرتے۔ درود پاک کو اپنی روزمرہ کی زندگی کا حصہ بنانا آپ کے خیال سے کہیں زیادہ آسان ہے۔ اسے مستقل طور پر کرنے کے عملی طریقے یہ ہیں۔ اپنے دن کا آغاز اور اختتام صلوات یعنی درود شریف سے کریں، یہاں تک کہ صبح 100 بار اور رات 100 بار روزانہ پڑھیں۔ اپنی میز، آئینے، یا فون کے وال پیپر پر ایک چسپاں نوٹ رکھیں جس پر لکھا ہو، کیا آپ نے آج درود شریف پڑھا ہے؟ یہ نرم اور چھوٹے اشارے حیرت انگیز کام کرتے ہیں۔ بیکار لمحات میں اپنے فون پر سکرول کرنے کے بجائے خاموشی سے درود شریف پڑھیں۔ کسی لائن میں انتظار کرتے ہوئے، ٹریفک میں پھنسے ہوئے، یا چہل قدمی کرتے ہوئے۔ اس سے بہترین وقت اور نہیں ہے۔ اپنے گھر والوں کو مغرب کے بعد یا سونے سے پہلے مل کر درود پڑھنے کی ترغیب دیں۔ اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت پیدا ہوتی ہے اور گھر میں روحانی ماحول پیدا ہوتا ہے۔ دعا کرتے وقت ہمیشہ درود شریف سے شروع اور ختم کریں، کیونکہ درود شریف کے بغیر دعا قبول ہونے کا امکان بہت کم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ درود شریف سے گھری ہوئی دعا کا قبول ہونے کا زیادہ امکان ہے۔ پوری اسلامی تاریخ میں علماء کرام اور اولیاء کرام نے درود کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ امام شافعی، امام نووی، اور شیخ عبدالقادر جیلانی سبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مسلسل صلوات بھیجنے کے لیے مشہور تھے۔ کہا جاتا ہے کہ دلائل الخیرات کے مصنف امام جزولی نے ایک بار ایک لڑکی کو دیکھا جو پانی پر چل سکتی تھی۔ جب ان سے اس کی قابلیت کے بارے میں پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ یہ اس کی وجہ سے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مسلسل درود پڑھا تھا۔ بہت سے ہم عصر علماء بھی درود شریف سے منسلک اپنی زندگیوں میں ہونے والی معجزاتی تبدیلیوں کا ذکر کرتے ہیں، جیسے مشکلات سے نجات، مالی معاملات میں آسانی، اور روحانی ترقی وغیرہ۔ درود شریف کو باقاعدگی سے پڑھنے سے نہ صرف روحانی بلکہ روزمرہ کی زندگی میں بھی اس کے فوائد حاصل ہوتے ہیں۔ چند فوائد یہاں ذکر کرتے ہیں۔ دل و دماغ میں سکون، مشکلات میں آسانی، کوششوں میں کامیابی، نقصان سے حفاظت، عشق رسول اور ان سے قربت، آخرت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت، جنت میں درجات کا بلند ہونا، گناہوں کی بخشش، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت۔ ہم اکثر مادی چیزوں میں سکون، کامیابی اور خوشی تلاش کرتے ہیں، لیکن سکون کا اصل ذریعہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد میں ہے۔ درود شریف امن کا دروازہ ہے۔ اگر ہر مسلمان روزانہ صرف 100 مرتبہ درود پاک پڑھنے کی عادت بنا لے، جس میں صرف 5 سے 10 منٹ لگتے ہیں، تو ہم کمیونٹی کی زندگیوں میں ذاتی تبدیلی اور روحانی احیا دیکھ سکتے ہیں۔ درود شریف محض ایک فقرہ ہی نہیں ہے، بلکہ اس سے کہیں زیادہ بڑھ کر ہے۔ یہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ایک لائف لائن ہے۔ یہ رحمت کا ذریعہ ہے اور دنیا و آخرت میں برکت کا ذریعہ ہے۔ خلفشار اور پریشانیوں سے بھری اس دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک اپنے ہونٹوں پر رکھنے سے ہمارے دلوں اور گھروں میں روشنی آتی ہے۔ آئیے اس طاقتور تحفے کو نظر انداز نہ کریں۔ ہم محبت، خلوص، اور مستقل مزاجی کے ساتھ درود شریف کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں۔ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسلسل یاد کرتے ہیں اور ان کی محبت اور شفاعت حاصل کرتے ہیں۔ آمین۔